क्यों? क्या उन्होंने हमें वादा किया है कि वो हमारे लिए क्या करने वाले हैं? राव मोहम्मद अजमल खान साहब जी, मोहतरम राव मोहम्मद अजमल खान साहब जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम बहुत शुक्रिया। मुझे तो आज समझ नहीं आई कि जनाब फखर इमाम साहब जिनका मुझे बहुत एहतराम है कि आज वो आए और एग्रीकल्चर के ऊपर जो उन्होंने स्पीच ओपन की, तो मैं मुख्तसर आपको बता दूं जी, हमारे वालिद के एक दोस्त थे जिनका नाम सरदार सदीक था। उन्होंने क्या, एक छोटा भाई मेरा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। उन्हें क्या सरदार साहब ने अफजल खान मुंडा की करदा है, उन्हें क्या जरई यूनिवर्सिटी पढ़ता है। उन्हें क्या हाला मुंडिया उरा हमें ना कि बरसेम का 20 किले च किन्ना पैंदा है। उन मोया की मंडी जाने के वो बरसेम का 20 उत्ते तो रिसर्च होंगी है। उन्हें क्या हूँ मैं अगर कोई जवाब ना दिता तो फिर उन्हें क्या 3 ऑनस, उन्होंने ऑनस का नहीं पता सी। उन्हें कहा हला, तो सो वो जो बातें करके गए सब ने हला कर दिया और हमें कुछ नहीं समझ आई क्या चीज वो दे के गए और क्या चीज वो लेके गए। सर मेरी गुजारिश है आपको कि मुझे फखर इमाम साहब से बहुत तवक्कात हैं, लेकिन आज की उनकी ये तकरीर सुन के जिसमें उन्होंने तारीख की बातें की और मुस्तकबिल का कोई हल निकालने की कोई बात एक भी नहीं करके गए। सर मेरी गुजारिश है कि गवर्नमेंट ने 2 महीने पहले 935 रुपए डीएपी का, 1000 रुपए पोटाश का, 298 रुपए यूरिया का रेट कम किया था। सर कौन सी ऐसी रॉकेट साइंस है जिसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रही? वो कहते हैं जी पंजाब से होगा जी, पंजाब से जाएंगे जी, मैकेनिज्म बनेगा। हमारे कायद ने पूरे 2 साल जिसका वो कहते हैं कि अभी बकाया कीमत देनी थी, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने सर 4000 से 2250 रुपए पे पोटाश थी, 2400 रुपए पे डीएपी थी और 1100 रुपए पे सर यूरिया थी। खुदारा ये मजाक ना उड़ाएं जिम्मेदारों का। नवाब शेर बशीर साहब यहाँ फरमा रहे थे कि मैंने जनाब कायदे मोहतरम से बड़ी बातें की, उन्होंने बड़ी फराखदिली से मुझे सुना और सुन के कहा कि इंशाअल्लाह अगले टेन्योर में इसका हल निकालेंगे। इस टेन्योर में तो मैं खुद मुश्किल में हूं। सर मेरी गुजारिश ये है कि ये क्या मजाक किसान के साथ किया जा रहा है कि सर उन्होंने कहा कि सीड्स कारपोरेशन एक पंजाब थी और एक सीड कारपोरेशन सिंध थी, जिसके लिए जो सीड खरीदती थी और सिलेक्ट करती थी अच्छे जिम्मेदारों का सीड और फिर सेविंग करके उन्हें अच्छा सीड देती थी। सर क्या मैकेनिज्म है, वो क्या मुश्किल है, उसी तरह उसको इम्प्लीमेंट कर दिया जाए। सर 15 साल से वो अदारा बंद पड़ा है, अगर अदारे मौजूद हैं तो इसे इस्तेमाल किया जाए। क्या मुश्किलात हैं, क्या चीज है, फाइनेंशियल भी उसमें कोई ऐसा मेजर वो नहीं कि जिसके लिए वो सिर्फ 10 से 20 रुपए इंसेंटिव जिम्मेदार को देते थे। सर आज इनपुट्स की कीमत अगर जहां पे चली गई है, अगर ये इनपुट्स की कीमत यही रही तो गंदम नेक्स्ट ईयर भी वायबल नहीं होगी। खुदारा मैं आपकी तवस्सुत से गुजारिश करूंगा, जनाब चेयरमैन, जनाब फखर इमाम साहब से भी गुजारिश करें, जनाब फाइनेंस मिनिस्टर साहब से भी गुजारिश करें और बताएं कि इस मुल्क में सबसे बड़ी वबा जो कोविड-19 आई है उसका अगर कोई हल है तो मुआशी तौर पे जिम्मेदार को, किसान को और देहात के लोगों को इस वक्त बैकअप करने की जरूरत है। उनके लिए आप 1600 रुपए गंदम अगर आज अनाउंस करेंगे तो वो अपनी अगली अक्टूबर नवंबर में अपनी काश्त करने वाली गंदम का डिजाइन करेगा कि मैंने कौन सी 2 क्रॉप का कॉम्बिनेशन बनाना है। अगर बाहर की इजाजत दी जाती है, इतने सारे लोगों को आप फिर एक नए स्कैम में लाना चाह रहे हैं, वो फिर स्कैम में फिर कमेटियां बनेंगी और फिर वक्त गुजर जाएगा। मेरी गुजारिश होगी सर, बहुत सारी बातें स्कैमों पे हो गई हैं, आए दिन नया स्कैंडल निकलता है, आए दिन टीवी पे बजाय किसान की बात हो, आए दिन कोई किसी अच्छी कारकर्दगी की बात हो, वहां पे कोई जेआईटी निकल आती है, वहां पे कोई और पेट्रोल का प्रॉब्लम निकल आता है। हम इन चीजों को छोड़ के सर मूव फॉरवर्ड करें। सर आगे की तरफ देखें कि किस तरीके से आने वाला वक्त जो 3 साल है, खासतौर पे वो एग्रीकल्चर जो कंट्रीज होंगी उनके लिए बहुत बड़ा एक मौका है।
کہ وہ اپنے ملک میں بھی فوڈ اور فیڈ کریں اور دنیا کو بھی فوڈ اور فیڈ میں ایکسپورٹ کر کے اپنا ذریعہ مبادلہ کمائیں۔ سر کپاس کا وہ کہہ کے گئے کہ کپاس کی کوئی تحقیق اور تصدیق نہیں، ابھی تک کوئی اس کے اوپر ریسرچ نہیں۔ سر ان اداروں کو مفت سے ہی نہیں کیا جاتا، ریسرچ کے لیے کوئی ایسا معقول رقم جس سے وہ ریسرچ کو لیا۔ آپ پہلے سر یہاں پہ پی ایچ ڈی آتے تھے پی ایچ ڈی کرنے کے لیے، اب یہاں سے سر وہ انفارچونیٹلی ڈرین ہو کے باہر چلے جاتے ہیں۔ میری گزارش ہوگی سر اداروں کو مضبوط کریں، ایسے نہیں ہوئے گا کہ ہمارے ملک کی جو گندم ہے وہ سر ذریعہ معاش نہیں ہے، ہماری جسے کہتے ہیں کہ اس سے ہم کوئی ایسا باہر ایکسپورٹ کر کے پیسہ نہیں کماتے، وہ ہماری لوکل فصل ہے جو پولیٹیکل کراپ بھی ہے اور ہمارے فوڈ اینڈ فیڈ کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ لیکن سر ایسے ہی شوگر جو ہے وہ ہمارے ملک کا ذریعہ مبادلہ کمانے کا کوئی سورس نہیں ہے، وہ ایک یہاں کے لوکل ذمہ دار کا ایک سسٹم جو ہے جس میں وہ جن علاقوں میں نہیں ہوتی اور کراپس وہاں پہ یہ کاشت ہوتی ہے۔ لیکن سر سب سے زیادہ پانی اس ملک کا جو کم ہو رہا ہے وہ گنا کم کر رہا ہے۔ میری گزارش ہوگی سر آپ کو نیو انوویشنز کی طرف جانا چاہیے۔ سر کپاس میں دنیا میں BT2 پہ چلا گیا ہے اور ہمارے ہاں ابھی BT1 کی سٹولن ٹیکنالوجی ہے۔ کیوں نہیں ہم ان ریسرچ جن مونسیٹو جیسی کمپنیز ان کو یہاں سے جوائنٹ وینچر کرتے، اور کیوں نہیں اچھے سیڈ لا کے وہ جو ہماری 5 سال پہلے 1 کروڑ 30 لاکھ بیلز تھی، آج وہ 91 لاکھ ہو گئی، اور اگلے سال سر ابھی منسٹر صاحب فرما کے گئے کہ 50% سیڈ جو لوکل سیڈ ایسوسی ایشن ہے اس نے 50% جرمینیشن والا سیڈ دیا ہے اس دفعہ ذمہ دار کو، تو 91 کی جگہ سر اب 45 لاکھ بیلز ہوں گی سر، جو بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا۔ ہماری لائف لائن ہے کپاس، کاٹن ہماری سر زر مبادلہ کمانے کا ایک وائٹ گولڈ ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے سر جتنی جلدی ہو سکے، ہمیں پچھلی دفعہ بھی رہ گیا اور مارچ میں سر دوبارہ کاشت شروع ہو جاتی ہے اس کی۔ ہماری گزارش ہے کہ سر کپاس کا سیڈ فوری طور پہ اس پہ جیسے ٹڈی دل کے لیے ایسا کوئی آپ ادارہ بنائیں کہ وہ فوراً اس کے اوپر ایک اچھے سیڈ امپورٹ کر کے اور 1 سال کے لیے کم از کم ہم اپنی کاٹن کو ریوائیو کر سکیں۔ سر دوسری میری گزارش ہوگی سر کہ چاول کا اس دفعہ بہت اچھی کراپ اور لوگ بڑی چاہت اور اچھے کوشش سے کاشت کر رہے ہیں، اور اس دفعہ پچھلے 2 سال بہت اچھے اسے مناسب ریٹ ملے ہیں، کچھ سیڈز بھی اچھے آ گئے ہیں، LP2 LP18 جو ہائیبریڈ سیڈ ہیں جن کی 100+ وہ ہے، لیکن اس دفعہ چاول کی کاشتکار کو بھی اور یہ اپنا نظر آ رہا ہے، اور جو جس طرح کی سینکشنز اس کی چاول کی ایکسپورٹ پہ لگ رہی ہیں سر بہت مشکل ہو جائے گا۔ ذمہ دار پہلے ہی انپٹس کی وجہ سے بالکل سر نقصان میں جا رہا ہے۔ سر آپ یقیناً دیکھ لیں کہ مجھے نہیں سمجھ آتی سر 5 روپے 35 پیسے ریٹ تھا سر، وہ 5 روپے 35 پیسے سے ریٹ سے آج 1150 روپے ریٹ ہو چکا ہے، 11.5 روپے پر یونٹ ریٹ ہو سکا ہے، جس کی وجہ سے ایک ذمہ دار کو کم از کم 8,000 سے لے کے اور 16,000 روپے کا بل زیادہ آتا ہے۔ اور اب تو شاید آپ نے اپنے گھر کا بل بھی دیکھا ہوگا کہ 3 گنا ہو گیا ہے۔ کیوں آپ اپنی جماعت کو یہ پیغام نہیں دیتے کہ انڈسٹریلسٹ کے لیے تو آسانی ہو سکے گی، لیکن ٹیول کا اگر بل کم نہیں کیا جائے گا تو ذمہ دار کی تباہی۔ انپٹس میں ہمارے 4 انگریڈینٹ ہیں، ایک پانی جو ٹیول سے چلتا ہے، میں سر 2 منٹ میں میں نے آپ کی لال بتی دیکھ لی ہے جس کے پیچھے نہیں لگوں گا، میں ابھی آپ کو سر ختم کر رہا ہوں۔ سر ٹیول، سر پانی، اس سے ڈیزل کا کوئی ریٹ کم نہیں ہے سر، کھاد اس کی کوئی قیمت کم نہیں کی گئی۔ یہ 3 مین انگریڈینٹ ہے، اور چوتھا سیڈ، اس کے لیے بھی کوئی محنت